साइकोलॉजी के मुताबिक मोहब्बत की उम्र कितनी होती है और मोहब्बत की नाकामी के बाद किसी शख्स को भुलाने के लिए कितना अरसा दरकार होता है, वेलेपन की बेकरारी को क्या कहा जाएगा और दिल के टूटने के बाद जिंदगी नॉर्मलाइज कैसे की जाए, और क्या नाकाम मोहब्बत इंसान को बहुत अच्छा इंसान बना देती है और किसी को भुलाने के बेहतरीन तरीके कौन से हैं, और बहुत कुछ इस वीडियो में, तो जुड़े रहिएगा आखिर तक। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि दिल के टूटने के बाद, मोहब्बत में नाकामी के बाद क्या करना चाहिए और जो है कैसे जो है उसको शख्स को उसकी यादों को भुलाया जाए। तो इसके लिए जो है वो दिल का टूटना, और ये इंतहाई तकलीफ दे, डेफिनेटली हर किसी के लिए, हर इंसान की ज़िंदगी के लिए तकलीफ दे अमल है। बट मेरे नज़दीक जो है नाकाम मोहब्बत इंसान को बहुत अच्छा इंसान बना देती है, बल्कि बंदे का पुत्र बना देती है, इंसान का बच्चा बना देती है, इंसान बना देती है। बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। अच्छा, इसके लिए जो है जो 5-6 शराइत हैं इसको बुलाने के लिए, चैनलाइज करने के लिए। अच्छा, उसके लिए सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि जो है आपने डिसाइड करना है, क्योंकि इसका एक अपना लुत्फ़ होता है, किसी की यादों में खोए रहना, किसी की बातें याद रखना, उसकी ख्यालों में एक वो भी एक अपना उसका भी लुत्फ़ होता है, एक मज़ा होता है। तो सबसे पहले तो आपको विल पावर चाहिए होती है, फैसला करना है आपने कि आपने इसको बुलाना है, आपने इस चीज़ को जो है इससे बाहर निकलना है, ये डिसाइड करना है। अच्छा, उसके बाद जो है वो सारे फैक्टर जो है वो शुरू होते हैं। और एक और बात याद रखिए, इसकी उम्र जो है वो सिर्फ नफ्सियात के मुताबिक 18 माह होती है। 18 माह में ये ख़त्म हो जाती है। बिल्कुल ये क्लियर है, शायद लोगों को ना पता हो, शायद कुछ चंद लोगों को पता हो, बट ये हकीकत है कि नफ्सियात के मुताबिक इसकी उम्र जो है वो 18 साल है। 18 साल में ये ख़त्म हो जाती है। अब आप कहेंगे कि जो कोई लोगों की 5-5, 10 साल रहती है, उसके बाद उनकी शादी होती है। अच्छा, ये इस स्टेज के बाद जो है ना, ये ज़िद बन जाती है। वो इंसान जो है वो दिल से नहीं, दिमाग से वो कर रहा होता है कि ये चीज़ इतना अरसा हो गया, ये शख्स जो है मैं इसके पीछे या इसमें लगा हुआ हूँ, तो जो है मैंने इतना टाइम गवाया अपना सारा कीमती, तो अब तो इसके बगैर जो है मैं इसको अपना के रहूँगा। तो ये एक ज़िद टाइप की शक्ल अख्तियार कर जाती है। अच्छा, एक और बात कि इसको बुलाने के लिए सिर्फ 6 माह चाहिए, सिर्फ 6 माह के मुद्दत में। वैसे तो 6 दिन में भी आप जो है इससे छुटकारा हासिल कर सकते हैं। और ये एक ऐसा बुखार है कि जो बार बार हो सकता है इंसान को। तो जो है इसके लिए बुलाने के लिए सबसे पहली जो बड़ी बात है कि आपने जो है वो फैसला करना है, डिसाइड आपने करना है कि आप इससे निकलना चाह रहे हैं। क्योंकि बड़े से बड़ा माहिर नफ्सियात आपको तब तक इसमें से सही नहीं निकाल पाएगा जब तक आप ये फैसला ना कर सके आप इससे निकलना चाहते हैं। क्योंकि इससे कुछ लोग निकलते ही नहीं, निकलना ही नहीं चाह रहे होते। वो पुरानी यादों को, पुरानी तस्वीरों को, पुरानी फ़ोन कॉल्स को, पुरानी लम्हात को, बातों को याद करके उन्हें लुत्फ़ आता है, उन्हें मज़ा आता है। तो लेकिन ये हकीकत में वो आर्जी होता है मज़ा, वरना अदरवाइज़ तो आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो रही होती है इससे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जो है उससे रब्ता मुनक़्क़द करते हैं, हर तरह का। कुछ लोग करते हैं वो नंबर जो है वो डिलीट कर देते हैं, लेकिन किसी और नंबर से वो उस पर नज़र रख रहे होते हैं। ये नज़र भी जो रखना है ना, ये भी नहीं रखनी। ये रब्ता बिल्कुल हर तरह का मुनक़्क़ता आपने कर देना है, इनडायरेक्ट, डायरेक्ट, इन हर तरह के रवाबत जो है ना वो उस शख्स से आपने मुनक़्क़ता कर देना है। और जो है एक और बात कि इसको चैनलाइज आप करें। अब देखें कि मुसीबतें, परेशानियां हर शख्स पे आती है। अल्लाह के किसी वली से किसी ने पूछा कि एक आम शख्स और अल्लाह के वली में क्या फ़र्क है, तो वो कहते हैं कि जब उस पर अल्लाह के वली पे कोई मुसीबत, परेशानी या इस तरह का उसका दिल टूटता है, तो उसका जो रिएक्शन है ना वो ये होता है कि रब की रज़ा थी, और जो है वो ववेला नहीं करता, वो जो है बदला नहीं लेता। और एक आम शख्स जो है वो ववेला करता है, वो बदले लेने की उसमें पड़ जाता है, अनाव में पड़ जाता है, ज़िद में पड़ जाता है। तो ये बड़ा जो है, ऐसा नहीं है कि अल्लाह के वलियों पे या अल्लाह के नेक बंदों पे मुसीबतें, परेशानियां नहीं आती या उनके दिल नहीं टूटते, ऐसा होता है, उनके दिल भी टूटते हैं। तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, ये याद रखिएगा। अच्छा, आपने उसी बात की तरफ आते हैं, राब्ता मुनक़ता कर लेना, पहला फैसला करना है, फिर राब्ता मुनक़ता, हर तरह का डायरेक्ट, इनडायरेक्ट,
یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے کسی اور فیس بک کے اکاؤنٹ سے اس کو چیک کر رہے ہوں، جج کر رہے ہوں کہ وہ آج کل کیا کر رہا ہے کسی اور کے. آج کل تو بڑے بڑے ایپس آئے ہوئے ہیں کہ وہ اب آن لائن ہے یا نہیں ہے. تو یہ ساری اس طرح کی صورتحال. اور دوسرا، آپ نے ماضی کے چروکوں میں ہرگز نہیں جھانکنا ہے. کسی صورت جو ہے نا، وہ جو ہو گیا بیت گیا وہ بیت گیا. یہ آپ کی ول پاور ہے. آپ 6 دن کیا 6 مہینے کیا 6 گھنٹے میں بھی آپ اس سے باہر نکل سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا آپ کی ول پاور پہ ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور اپنا آپ نے امتحان کیسے کنورٹ کرنا ہے، اس کو آپ نے کیسے چینلائز کرنا ہے چیزوں کو. اور میں جیسے پہلے کہا کہ ناکام محبت انسان کو، بندے کو بہت اچھا انسان بنا دیتی ہے. وہ اسی سینس میں کہ آپ نے چینلائز کرے، اسی کو رب کی طرف لے جائیں. دکھ اور غم اور دل کا ٹوٹنا وہ رب کو جو ہے وہ بڑا پسند ہے. اللہ کی ذات جو ہے اس شخص پہ بڑا مہربان ہوتا ہے. جو ہے وہ دھیان کے علاوہ ایک اور بات بھی آپ نے کرنا ہے کہ لوگ اس کی چیزیں، اس کے خط یا اس کے میسیجز، اس کی وائس میسیجز ریکارڈ کر کے رکھے ہوتے ہیں، وہ سنبھال کے رکھتے ہیں، اس کو سنتے رہتے ہیں گاہ بگاہ. جو ہے اسی غم میں وہ اس کو، وہی بات ہے نا، مزہ آ رہا ہوتا ہے ان کو، وہ اس کو انجوائے کرتے رہتے ہیں. انجوائے کیا، وہ مطلب ایک انہیں لطف ٹائپ آ رہا ہوتا ہے. غم کا بھی اپنا وہ مطلب مزہ ہوتا ہے، اس کا وہ مزہ اور لطف لے رہے ہوتے ہیں. تو یہ بھی آپ کریں گے تو آپ ظاہر سی بات ہے اس کی یادوں سے نہیں نکل پائیں گے، نہیں بھلا پائیں گے، اور آپ اپنی زندگی خواہ بخواہ برباد کریں گے. اچھا، اس کے علاوہ ایک اور، اچھا میں اکثر کہتا ہوں کہ ویلے بند کی بےقراری کو آپ محبت نہ سمجھیں، ہرگز نہ سمجھیں. اور اسی سے ریلیٹڈ بات کرنے لگا ہوں کہ اپنے آپ کو بند کمرے میں تنہا اندھیرے میں بند کر کے نہ رکھیں. وہ بھی جو ہے آپ کو خواہ جو ہے اتنی بات ہوگی نہیں. آپ ہر وقت سوچتے رہیں گے، وہ ہر وقت وہی خیالات، وہی ماضی کی باتیں، وہی فون کالز، وہی یادیں، وہی سلسلے، اور وہ پھر آپ کا ویلا پن اور پھر وہ بےقراری. تو یہ تو آپ کی جو ہے اس کو محبت تو آپ کہیں گے نہیں نا. پہلی تو بات یہ کہ یہ 18 مہینوں میں ویسے ہی ختم ہو جانی ہوتی ہے، اور یہ پہلے ہوئی ہوتی ہے بلکہ. تو اور دوسرا یہ 6 مہینوں میں یہ یادیں، یہ سارا کچھ بھول سکتا ہے انسان جو ہے. ایک کمزور سے کمزور بھی جو ہے وہ ول پاور والا بندہ بھی، اگر وہ چاہے تو. اور اگر اچھی ول پاور والا بندہ ہے اور اللہ کا اس پہ اگر کرم ہوتا ہے تو وہ تو 6 مہینے تو بہت دور کی بات ہے. وہ اللہ سے لو اس کی لگ جاتی ہے، اور ٹوٹے دلوں میں تو اللہ رہتا ہے، اور وہ ایک بہت اچھا انسان بن جاتا ہے. اس کو لوگوں کے کام آ کے اس میں لطف آتا ہے. اللہ کی محبت اور لوگوں کی محبت اس کے دل میں جاگ جاتی ہے. یہ سارے سلسلے چینلائز کرنے کے لیے ہوتے ہیں، اور یہ اللہ کا بھی کرم ہوتا ہے اس شخص پہ کہ اللہ اس کو پہلے کسی ایسے بندے کی محبت میں مبتلا کرتا ہے اس کو آزمانے کے لیے، پھر تاکہ اس کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے، اور پھر اس کو جو ہے وہ اپنی طرف اس غم کو دے کے اس کے دل کے ٹوٹنے کو اپنی طرف کنورٹ کر لیتا ہے. کیونکہ وہ شخص جو ہے وہ ویلا نہیں کرتا. وہ یہ نہیں کہتا کاش میں یہ کر لیتا، کاش میں وہ کر لیتا، حال ہے میں مر گیا، یا یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، یہ میرے ساتھ ہی کیوں ہو گیا. تو جب وہ اللہ سے کے آگے روتا ہے، آنسو بہاتا ہے کہ یا اللہ جو ہے تیری رضا پہ میں راضی ہوں، اور وہ دعا ضرور کرتا ہے، مگر اگر اس پہ حکمت اللہ کی کہ وہ آپ کے لیے شخص اچھا نہیں تھا تو اللہ نے اس کو آپ سے دور کر دیا. اور ایک اور بات کہ اس میں کسی کا سہارا اگر مل جائے، کسی کا کندھا مل جائے کسی اچھے ہمدرد انسان کا، تو وہ بہت جلدی یہ بھول جاتا ہے، کور اپ کر جاتا ہے. اللہ کی ذات وہ بھی سو عنایت کر دیتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں انسان کو جو ہے وہ بھولنے میں کوئی مشکل نہیں ہوتی، اور یہ فطرت ہے انسان کی. اور جو ہے یہ ایک بخار، ایک ایج ہوتی ہے، ایک سٹیج ہوتی ہے، اس میں ضرور ہوتا ہے اکثر لوگوں کو، اور احساس لوگوں کو ہوتا ہے. اور جو ہے لیکن اس کے لیے جو ہے کیس ٹو کیس چیزیں ڈفرینٹ بھی ہوتی ہیں. آپ کیس ٹو کیس اگر آپ کو کوئی ایسا ہے تو آپ پرسنلی مجھ سے واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں.